बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ईरान की हसास तरीन तनसीबात में खौफनाक धमाके हुए हैं। तेहरान लरज़ उठा है। इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या हैं? ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई वो इस वक्त कहाँ पे हैं? और इस वक्त जो अमरीका के जंगी बहरी बेड़े से तैयारों की परवाजें शुरू हो गई हैं, इसकी भी डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। हालात काफ़ी ज़्यादा अचानक कशीदा हो गए हैं और अगले 24 घंटे इंतहाई अहम करार दिए जा रहे हैं। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि अमेरिका का तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़ा इस वक्त मिडल ईस्ट में पहुंच चुका है, जबकि दूसरा जंगी बहरी बेड़ा वो बिल्कुल पहुंचने वाला है, उसको भी मूव करवा लिया गया है। एक तरफ तो ये सब कुछ चल रहा है, जबकि दूसरी जानिब तेहरान के अंदर नाज़रीन पार्चिन की जो एटमी तनसीबात हैं बकौल IAEA, बेसिकली तो नाज़रीन ये जो पार्चिन का फौजी अड्डा है ये एक फौजी हेडक्वार्टर है, तेहरान से तकरीबन 25 से 30 किलोमीटर के फासले पर जनूब में वाक़ है। वहां पर खौफनाक धमाके हुए हैं और इसके साथ ही मगरबी मीडिया पे ये खबरें चल रही हैं कि तेहरान के अंदर एटमी तनसीबात के ऊपर हमले हो गए हैं और वहां पे तबाही मच गई है, वहां पे सूरत हाल बड़ी तशवीशनाक है, ये हुआ है वो हुआ है। लेकिन नाज़रीन, ईरान के जो अंदरूनी ज़राए हैं उनका ये कहना है कि तेहरान के ये जो पार्चिन का फौजी अड्डा है, जो जौहरी तनसीबात हैं बकौल IAEA, वो ये समझते हैं कि ये जौहरी तनसीबात हैं और यहाँ पे ईरान अपने एटमी टेस्ट जो है वो करता रहता है। तो नाज़रीन, एक तरफ ये सब हो रहा है, जबकि दूसरी तरफ ईरान की अहम तरीन शख्सियत यानी कौमी सलामती के जो मुशीर हैं उन्होंने भी इस बात का अंदिया दिया है। उन्होंने कहा है कि मुमकिन तौर पर अगले 2 हफ्तों में ईरान एटमी हथियार बना सकता है। लेकिन नाज़रीन, जो आज़ाद ज़राए हैं उनका ये कहना है कि ईरान एटमी हथियार बना चुका है और एक बरतानवी सहाफ़ी का तो ये कहना है कि ये जो एटमी धमाके हैं या एटमी टेस्ट हैं ये ईरान 2017 में शुमाली कोरिया के अंदर उनकी एटमी साइट्स पे कर चुका है और अभी उनके पास एटमी हथियार मौजूद हैं। अभी तो ईरान जो है बकौल जो अहम तरीन ममालिक के, यहाँ तक कि नाज़रीन जो कनाडा की इंटेलिजेंस एजेंसी के सरबराह हैं उन्होंने कहा थी कि ईरान जो है वो इस वक्त इस कैपेसिटी में पहुंच चुका है कि वो शायद ये जो एटमी जो हथियार हैं इनको मिसाइलों के अंदर भी लगा चुका हो। तो इस वक्त नाज़रीन ये बहुत गैर मामूली सूरत हाल है कि एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, जबकि ये धमाकों के हवाले से बताया जा रहा है कि ये जो धमाके हुए इसमें मिसाइल टेस्ट किए गए हैं ईरान की जानिब से। तेहरान में धमाके ज़रूर हुए हैं लेकिन ये धमाके जो है वो इनकी जानिब से, और दूसरा HQ-9 जो इनका एयर डिफेंस सिस्टम है उसको टेस्ट किया जा रहा है। S-400 एयर डिफेंस सिस्टम जो है वो टारगेट्स को हिट कर रहा है जो उनकी ड्रिल्स की जा रही हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन जो इनके शाही ड्रोन्स हैं वो फ्लाई कर रहे हैं। इस वक्त ईरान हालत जंग में है और भरपूर तैयारी कर रहा है अमेरिका को जवाब देने के लिए। दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये बताते चले कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई जो हैं उनके हवाले से आपको पता है कि ये खबरें आ रही थी कि उनको महफूज मुकामात पे कहीं ज़ेर ज़मीन ऐसी जगह जहाँ पे उनको तलाश नहीं किया जा सकता वहाँ पे मुंतकिल कर दिया गया है। लेकिन अमेरिका अपने इन जंगी बहरी बेड़ों के साथ, अपनी जौहरी आबदोज़ों के साथ कुछ ऐसे हथियार भी लाने का दावा कर रहा है कि जिसके ज़रिए वो ज़मीन को गहराई तक स्कैन कर सकते हैं और स्कैन करके जहां पर भी खुफिया बंकर में सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई मौजूद होंगे उन्हें वो ट्रेस करके निशाना बना सकते हैं। लेकिन नाज़रीन अब बताया ये जा रहा है कि ईरान जो है उसकी जानिब से जो रद्दअमल दिया जा रहा है, जो तैयारियां की जा रही हैं उस पर अमेरिका जो है वो अब हमला करने के लिए आगे बढ़ने की बजाय वो वहाँ पे ही फ़िलहाल रुका हुआ है।
ابھی پیش رفت جو ہے وہ ہو رہی ہے، لیکن اٹیک کے حوالے سے ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا ہے۔ دوسری طرف ایران کے سامنے امریکہ نے کچھ آپشنز رکھے ہیں، یہ سعودی عرب کے ذریعے آپشنز رکھے گئے ہیں کہ اگر آپ جو ہے وہ ہماری ان شرائط کو مان لیتے ہیں تو امریکہ آپ پہ اٹیک نہیں کرے گا۔ تو ناظرین، وہ شرائط کیا ہے؟ وہ شرائط جو ہیں وہ بیسیکلی تو یہ ہیں کہ جی ایران، دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہیے کہ ایران سرنڈر کر دے، جو امریکہ کہے وہ مان لیا جائے۔ یعنی ایک تو اپنا جو لانگ رینج بیلسٹک میزائل پروگرام ہے اس کو رول بیک کر دے، اس کے بعد جو ملکی سطح پہ اپنی ضرورت کے لیے بھی جو یورینیم ہے اس کو وہ انرچ نہیں کر سکتا، یورینیم کی افزودگی فوری طور پہ بند کر دے، اور جو ہے وہ آس پاس جو اس کے ممالک کے اندر ان کی پراکسیز ہیں ان کی مدد کرنا بند کر دیں۔ اور پھر جو شرط سامنے رکھی وہ یہ رکھی کہ آپ جو ہے وہ جو پابندیاں لگی ہوئی ہیں اس کو فالو کریں اور چائنا کو تیل کے بیچنا بند کر دیں۔ یعنی دوسرے لفظوں میں آپ یوں کہہ لیجئے کہ ایران کو کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ، ہم آپ کو پسٹل دیتے تو آپ اپنے ہاتھ سے اپنے آپ کو گولی مار لیں، تو ہم آپ کو نہیں مارتے۔ تو ایران جو ہے اس نے آگے سے جو جواب دیا ہے وہ انہوں نے اپنے جو تباہ کن میزائلز ہیں ان کے ٹیسٹ کر کے دیا ہے، اور امریکہ کو کہا ہے کہ ہم نے آج تک اگر 1600 پابندیاں برداشت کرنے کے بعد بھی سرنڈر نہیں کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں ان حالات کے اندر جینا آ چکا ہے اور ہم ان حالات کے اندر ترقی کرنا بھی جانتے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جو دوست ممالک ہیں ایران کے، وہ مسلسل امریکہ کو وارن کر رہے ہیں، مسلسل امریکہ کو آگاہ کر رہے ہیں اس صورتحال سے کہ آپ جو ہے وہ ایران کے ساتھ جنگ چھیڑنے سے باز رہیں، کیونکہ ایران کی جو تیاریاں ہیں وہ ڈو اور ڈائی والی ہیں۔ ابھی ایران کی جو فورسز ہیں انہوں نے، ایران کی جو پاسداران انقلاب کی جو میزائل کور ہے، انہوں نے ایک انڈر گراؤنڈ جو میزائل تنصیبات ہیں جو سمندر کے اندر ہیں، یعنی سمندر کی تہہ میں کروز میزائل لانچ کرنے کی سائٹ جو ہے اس کا وزٹ کروایا ہے اور میڈیا کے اوپر دکھایا کہ یہ ہماری میزائل سائٹ ہے جو کہ سمندر کی تہہ کے اندر ہے، اور اگر امریکہ کا طیارہ بردار جنگی بحری بیڑا آئے گا تو اس کو یہیں سے ہم ٹارگٹ کر کے تباہ کر دیں گے۔ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو خلیج فارس ہے یہ ہمارا گھر ہے، اور اس خلیج فارس کے اندر جگہ جگہ پہ، ہر جگہ ہماری اجارہ داری، ہماری ہر جگہ پہ حکومت ہے، اور ہم جانتے ہیں کہ کہاں پہ کیا چیز ہے اور کس کو کس طرح سے ہٹ کرنا ہے۔ تو یہ ناظرین بالکل واضح اعلان جنگ ہے ایران کی طرف سے کہ نہ ہم جھکیں گے نہ پیچھے ہٹیں گے۔ اب آج آ کے جو امریکہ کی جانب سے اتنی ہائپ کریٹ کی گئی ہے، اس میں دو صورتیں ہوں گی۔ ایران حملے کا جواب دے گا اور بڑا سخت رد عمل دے گا، یہ اس نے واضح طور پہ بتا دیا۔ اس نے سعودی عرب کے ذریعے امریکہ کو کہہ دیا کہ تمہارا کوئی بھی فوجی اڈا جو خطے کے اندر موجود ہے وہ محفوظ نہیں رہے گا۔ اس نے بتا دیا ہے کہ آپ کا جو اسرائیل ہے اس کو ہم نہیں چھوڑیں گے، اس کے تمام تر ٹارگٹس کو پہلے مرحلے کے اندر انہوں نے کہا جی ہم کم از کم 8000 میزائل جو ہیں وہ اسرائیل کے اوپر داغ سکتے ہیں۔ تو یہ بڑا غیر معمولی ہے ناظرین جو اس وقت رد عمل ایران کی جانب سے ظاہر کیا جا رہا ہے۔ تو ایران جو ہے وہ اس وقت تیاری میں ہے، لیکن جو ناٹو ممالک کی کمک پہنچ رہی ہے امریکہ کو، وہ بھی یہ ظاہر کر رہی ہے کہ وہاں پہ مڈل ایسٹ کے اندر جو یورو فائٹرز ہیں ان کی بار بار جو آمد ہے، اور وہاں پہ جو بڑے کارگو طیارے اتر رہے ہیں، وہ یہ ظاہر کر رہے ہیں کہ جنگ ایک فیصلہ کن جنگ جو ہے وہ اس وقت لڑنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔